अस्सलामुअलैकुम फ्रेंड्स, मुझे उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। अल्लाह ताला आप सबको सेहत और तंदुरुस्ती और ईमान वाली ज़िंदगी अता करे। आपका मेज़बान अब्दुल मनान आज फिर से आपकी खिदमत में हाजिर है। आज का हमारा टॉपिक है अमेजिंग रीज़न्स टू ड्रिंक ऑलिव ऑयल ऑन एम्प्टी स्टमक। जी, निहार पेट जैतून का तेल इस्तेमाल करने के क्या क्या फ़वाइद हैं, वो आज मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा। इससे पहले अभी तक जिन भाइयों ने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया वो सब्सक्राइब कर लें और साथ में बेल आइकन को भी दबा लें ताकि आने वाली हर नई वीडियो से वो आगाह हो सके। जैतून का तेल ये जन्नत का एक फल भी है जैतून, और इसके बहुत से फ़वाइद हैं और कुछ फ़वाइद आज मैं आपकी खिदमत में पेश करूँगा। जैतून का तेल आपको बआसानी हर अच्छे स्टोर से मिल जाएगा मुख्तलिफ़ किस्म की पैकिंग में, और याद रखिएगा इसे ख़रीदते वक्त किसी अच्छे स्टोर से ख़रीदिएगा ताकि आपको एक नंबर असल जो है वो जैतून का तेल मिल सके। जैसा कि आप जानते हैं पाकिस्तान में और दूसरे ममालिक में भी बहुत से जो डुप्लिकेट जो है ऑयल बेचे जाते हैं, इसलिए ख़्याल रखिएगा। बहुत से लोग जैतून का तेल अपनी रोज़मर्रा ज़िंदगी में इस्तेमाल करते आ रहे हैं, ये क्योंकि इसमें भरपूर मिकदार में फैटी एसिड, मिनरल एसिड, विटामिन्स एंड मैक्रो न्यूट्रिएंट्स मौजूद हैं। आज मैं आपको इसके 8 ऐसे हैरत अंगेज़ फ़ायदे बताऊंगा। अगर आप इसे सुबह निहार पेट 1 चम्मच जैतून का तेल गर्म पानी में हल करके इस्तेमाल करते हैं तो आपको बहुत से फ़ायदे जो हैं वो हासिल होंगे। सबसे पहला जो फ़ायदा है वो इसका ये है कि ये आपकी आंत यानी कि आंत को शफा बख्शता है, यानी कि हीलिंग योर कोलन। जैतून का तेल का इस्तेमाल बैरूनी और अंदरूनी दोनों के लिए बहुत फ़ायदा मंद है। नहार मुंह इस्तेमाल करने से ये आपकी आंत के लिए भी बहुत फ़ायदा मंद है, और ये आपके जिस्म में सेल्स को डैमेज होने से बचाता है ताकि कैंसर से बचा जा सके, और ये आपको कब्ज़ होने से भी बचाता है। इसके बहुत से फ़ायदे हैं। जो इसका दूसरा फ़ायदा है वो ये है कि ये आप गुड फॉर स्किन, बोन्स, हेयर एंड नेल्स। जैतून का तेल आपकी जिल्द के लिए, आपकी हड्डियों के लिए, आपके बालों के लिए, आपके नाखूनों के लिए बहुत फ़ायदेमंद है। वैसे तो जैतून का तेल जिस्म के हर हिस्से के लिए बहुत फ़ायदेमंद है, लेकिन ये आपकी जिल्द, नाखून, बालों और हड्डियों के लिए बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद है। ये ख़राब बालों और नाखूनों की मरम्मत, नरमी, परवरिश और मॉइस्चराइजिंग में एक बहुत बड़ा किरदार अदा करता है, और इन्हें तेज़ी से और बेहतर तौर पर जो है बढ़ने में मदद करता है। ये तेल मसाज के तौर पे भी इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन अंदरूनी तौर पर खाया जाए तो ये बहुत ज़्यादा बेहतरीन काम करता है। तीसरा जो फ़ायदा इसका ये है क्लींजिंग ऑफ लीवर, यानी कि जिगर की सफाई करता है। जैसा कि आप जानते हैं जिगर आपके जिस्म के सबसे अहम उज़्ज़ा में से एक है, क्योंकि ये हमारी तमाम दाखिली निज़ाम को साफ़ करने का लाजमी काम अंजाम देता है। जैतून का तेल जिगर को डिटॉक्सिफाई करता है, यानी कि उसको क्लीन करता है, जो भी मवाद है, जहरीले मवाद है, उससे पाक करता है। अगर आप बेहतरीन नताइज हासिल करना चाहते हैं तो आपको एक गिलास में 2 खाने के चम्मच जैतून का तेल लीमू के रस का तीसरा हिस्सा मिलाकर इस्तेमाल करें, और अपने आप में होने वाली तब्दीलियों को आप देखेंगे कि आपकी बॉडी में जब आप इस्तेमाल करेंगे आपकी बॉडी में जो है वो तब्दीली आनी शुरू हो जाएगी, आप सेहतमंद होना शुरू हो जाएंगे। चौथा जो इसका फ़ायदा है ये आपके वेट लॉस में भी फ़ायदा मंद है, आपके वज़न को भी कम करता है। एक फ़ायदा जिससे यकीनी तौर पर आप खाली पेट पर जैतून के तेल का इस्तेमाल करेंगे, ये हकीकत है कि ये आपको तेज़ी से वज़न कम करने में मदद करता है। जैतून का तेल फैटी एसिड से भरा हुआ है, जो बुनियादी तौर पर चर्बी की सेहतमंद शक्ल है। सेहतमंद ज़िंदगी के लिए आपको मक्खन या घी को छोड़कर जैतून का तेल इस्तेमाल करना होगा। अगर आप अपनी डेली रूटीन में जैतून का तेल इस्तेमाल करते हैं तो यकीनन ये आपके वज़न को कम करने में बहुत ज़्यादा मदद करता है। पांचवा जो इसका फ़ायदा है वो ये है कि ये आपकी इम्यून सिस्टम को, जो दफ़ाई निज़ाम होता है, उसको
اچھا کرتا ہے، بہتر کرتا ہے۔ زیتون کا تیل آپ کے دفاعی نظام پر بہت اچھا کام کرتا ہے، چنانچہ اس میں فیٹی ایسڈ کی ایک صحت مند مقدار موجود ہے جو مدافعتی کام کے مختلف حصوں پر عمدہ کام کرتی ہے۔ زیتون کا تیل خود کار امراض بیماریوں کے قدرتی علاج کے طور پر بہترین کام کرتا ہے، اور بہت سی بیماریاں ایسی ہوتی ہیں جو قدرتی آپ کی جو ہے وہ باڈی میں ڈیولپ ہو جاتی ہیں۔ یہ زیتون کا تیل ان بیماریوں کو بھی پروٹیکٹ کرتا ہے اور انہیں روکتا ہے۔ 6واں جو اس کا فائدہ ہے وہ یہ ہے، یہ پروٹیکٹنگ یور ہارٹ، آپ کے دل کو جو ہے اس کی نشو و نما کے لیے بہت اچھا ہے۔ دل کے تحفظ کے لیے آپ کو اپنے کولیسٹرول پر نگاہ رکھنے کی ضرورت ہے۔ بنیادی طور پر آپ کے جسم میں کولیسٹرول کی 2 اقسام ہیں، ایک کو بڑھانے کی ضرورت ہے تو دوسرے کو کم کرنے کی۔ ایچ ڈی ایل کولیسٹرول کی ایک اچھی قسم ہے اور ایل ڈی ایل کولیسٹرول کی ایک بری قسم ہے۔ ایچ ڈی ایل کو اضافہ کرنے کی ضرورت ہے اور ایل ڈی ایل کو کم کرنے کی ضرورت ہے۔ ایچ ڈی ایل جو ہے وہ ایل ڈی ایل کو ختم کرتا ہے، جس میں سے اس کے لیے آپ کو اپنی ڈائٹ کو اچھا کرنا ہوگا اور زیتون کا تیل استعمال کرنا ہوگا۔ اگر آپ چاہتے ہیں آپ کا دل جو ہے اس کی وہ صحت مند رہے تو آپ کو اپنی ڈیلی روٹین میں اپنی ڈائٹ کا خیال رکھنا پڑے گا۔ تازہ پھل کھائیں، سبزیاں کھائیں، اور ساتھ میں زیتون کا تیل جو ہے وہ لازماً استعمال کریں۔ اس کا جو 7واں فائدہ ہے وہ یہ ہے کہ یہ کنٹرول کرتا ہے آپ کی بلڈ شوگر لیول کو۔ جو لوگ شوگر کے مریض ہیں یعنی کہ ڈائبٹیز ہے جنہیں، ان کے لیے بھی زیتون کا تیل بہت فائدہ مند ہے۔ زیتون کے تیل میں کولیسٹرول بلڈ شوگر کی سطح کو کم کرنے میں مدد کرتا ہے۔ اس میں ایک ایسے منرلز اور وائٹامنس پائے جاتے ہیں جو آپ کی بلڈ شوگر لیول کو کنٹرول کرتا ہے۔ اسے روزانہ صبح خالی پیٹ استعمال کرنا چاہیے، خاص طور پر ڈائبٹیز اور غیر صحت مند قلبی نظام کے مریضوں کے لیے۔ جو دل کے مریض ہیں یا جنہیں شوگر ہے، ڈائبٹیز ہے، وہ لوگ زیتون کا تیل نہار پیٹ لازماً استعمال کریں، ان کو بہت اچھا رزلٹ ملے گا اور فائدہ حاصل ہوگا۔ اس کا جو آخری اور لاسٹ فائدہ جو میں آج آپ کی خدمت میں پیش کروں گا وہ ہے، یہ آپ کے برین کو صحت مند کرتا ہے، پروٹیکٹ کرتا ہے بہت سی بیماریوں سے، اور آپ کے ذہن کو بوسٹ کرتا ہے۔ زیتون کا تیل آپ کے دماغ کے لیے بہت فائدہ مند ہے۔ زیتون کا تیل آکسیجن کی مقدار اور الزائمر جیسے ذہنی امور کی روک تھام میں ہمارے دماغ کو مدد کرتا ہے۔ یہ کہ جیسا کہ آپ جانتے ہیں یہ ایک بیماری ہے، اس سے بھی پروٹیکٹ کرتا ہے۔ ہماری یادوں کو فروغ دینے اور ذہنی بیماری جیسے ذہنی دباؤ جیسے خطرات کو کم کرنے کے لیے بہت اچھا ہے۔ روزانہ خالی پیٹ پر زیتون کے تیل کا استعمال آپ کی دماغ اور جسمانی صحت میں فوری طور پر اضافہ کرے گا، لہٰذا آپ کو اس کے استعمال کو اپنے روزمرہ کے معاملات کا ایک حصہ بنانا چاہیے۔ جی ناظرین، اگر آپ ایک چھوٹی سی ریمیڈی اپنے جو ہے ڈیلی روٹین میں، ڈیلی لائف میں اس کو ایڈ کر لیں تو آپ کو بے انتہا فائدہ حاصل ہوں گے۔ وقت کی قلت ہونے کی وجہ سے میں آپ کو اس کے جو ہے وہ کچھ فوائد بتا رہا ہوں، اس کے بے انتہا فوائد ہیں۔ امید ہے انشاءاللہ میں اس سے زیادہ فوائد جو ہے اپنی آنے والی اگلی ویڈیو میں آپ کو بتلاؤں گا۔ آپ زیتون کا تیل نہار پیٹ گرم پانی میں 1 چمچ ڈال کر لازماً استعمال کریں۔ انشاءاللہ آپ نوٹ کریں گے آپ کی جو باڈی ہے، آپ کا جو جسم ہے، اس میں بہت جو ہے تبدیلیاں آنی شروع ہو جائیں گی، آپ صحت مند اور تندرست ہو جائیں گے۔ امید ہے آج کی انفارمیشن آپ سب کو بہت اچھی لگی ہوگی۔ آپ کا میزبان اجازت چاہتا ہے، اپنا خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔